बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज के दौर में साइंस ने इस कदर तरक्की की है कि जच्चा को बच्चे की पैदाइश से पहले ये बता दिया जाता है कि उसके पेट में बेटी है या बेटा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि बेटा या बेटी होने के पीछे हिकमत क्या है। बाज जोड़ों को अल्लाह ताला बेटा क्यों देता है और बाजों को बेटी क्यों देता है, इस बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था कि बेटा या बेटी होने के पीछे क्या हिकमत है। दोस्तों, इस हवाले से आपको मुकम्मल मालूमात देने के साथ साथ कुछ ऐसी बातें भी बताई जाएंगी जिनका जिक्र आपने शायद ही आज से पहले कभी सुना हो। लेकिन प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको मालूमात के समुंदर में ले जाया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। दोस्तों, याद रहे कि बेटा या बेटी देना ये अल्लाह ताला का इख्तियार है। जैसा कि अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम यानी कुरान करीम में इरशाद फरमाया, तर्जुमा आयत, आसमानों और जमीन की सल्तनतों बादशाहत सिर्फ अल्लाह ही के लिए है। वो जो चाहे पैदा करता है, जिसको चाहता है बेटियां देता है और जिसे चाहता है बेटे देता है, और जिसको चाहता है बेटे और बेटियां दोनों अता कर देता है, और जिसको चाहता है बांझ कर देता है। यानी जिनको अल्लाह बांझ करता है तो उनके यहाँ ना लड़का पैदा होता है और ना लड़की पैदा होती है। लाख कोशिश करें मगर औलाद नहीं होती। ये सब कुछ अल्लाह ताला की हिकमत और मसलहत पर मबनी है। जिसके लिए जो मुनासिब समझता है वो उसको अता फरमा देता है। लड़कियां और लड़के दोनों अल्लाह की नेमत हैं। दोस्तों, अगर हम अपने इर्द गिर्द के माशरों पर नजर करें तो हम में से अक्सर अहबाब ऐसे नजर आएंगे कि जिनके यहाँ लड़के की बड़ी आरजुएं और तमन्नाएं की जाती हैं। जब लड़का पैदा होता है तो उस वक्त बहुत खुशी का इजहार किया जाता है, और अगर लड़की पैदा हो जाए तो खुशी का इजहार नहीं किया जाता, बल्कि बाज़ औक़ात बच्ची की पैदाइश पर शौहर अपनी बीवी पर और इसी तरह घर के दीगर अफराद औरत पर नाराज होते हैं। हालांकि इसमें औरत का कोई कसूर नहीं है। ये सब कुछ अल्लाह की अता है। किसी को जर्रा बराबर भी एतराज करने का कोई हक नहीं है। याद रखें कि लड़कियों को कमतर समझना ज़माने जाहिलियत के काफरों का अमल था। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जिक्र फरमाया है, तर्जुमा आयत, इनमें से जब किसी को लड़की होने की खबर दी जाए तो उसका चेहरा स्याह हो जाता है और दिल ही दिल में घटने लगता है। खूब सुन लो कि वो कफारे मक्का बहुत बुरा फैसला करते हैं। लिहाजा हमें बेटी के पैदा होने पर भी यकीनन खुशी और मसरत का इजहार करना चाहिए। जो लोग बेटी की पैदाइश पर नाराज होते हैं वो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये हिकायत सुन लें। कहते हैं कि मदीने में एक शख्स था जिसके यहाँ जब भी बेटी पैदा होती तो वो अफसोस किया करता था। जब हजरत अली को इस बारे में इल्म हुआ तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस शख्स को बुलाया और ये फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना अल्लाह हर किसी को बेटी अता नहीं करता, बल्कि अल्लाह जिस इंसान को जन्नत का वारिस बनाना चाहता है और जिस इंसान के सारे गुनाहों को माफ करने का इरादा करता है और जिसकी आखिरत को संवारना चाहता है तो उसको बेटी जैसी रहमत से नवाजता है। अल्लाह उस शख्स को अजीज रखता है जो बेटी को महबूब रखता है, उसकी अच्छी परवरिश और तरबियत करता है। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जिस शख्स के यहाँ एक बेटी पैदा हो और वो उसकी अच्छी तरबियत करे और फिर उसको शादी करके दे तो अल्लाह उसके बदले उसको जन्नत अता फरमाएगा। इसलिए बेटियों की पैदाइश पर बजाय अफसोस करने के खुशी का इजहार करना चाहिए कि अल्लाह ने अपनी रहमत की सूरत में बेटी की नेमत अता फरमाई है। दोस्तों, बात हो रही थी उस हिकमत के बारे में जो कि बेटा या बेटी होने के पीछे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। इस बारे में एक यहूदी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया था और उस यहूदी के सवाल के जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हिकमत बतलाई थी। ये हदीस पाक मुलाहिजा फरमाए। हजरत सोबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़ा था कि यहूदी आलमों में से एक आलम आया
اور بولا کہ السلام علیکم یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں نے اس کو ایسے زور سے ایک دھکا دیا کہ وہ گرتے گرتے بچا۔ وہ بولا کہ تو مجھے دھکا کیوں دیتا ہے؟ میں نے کہا کہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں نہیں کہتا؟ وہ بولا کہ ہم ان کو اس نام سے پکارتے ہیں جو ان کے گھر والوں نے رکھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا نام جو گھر والوں نے رکھا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہودی نے کہا کہ میں تمہارے پاس کچھ پوچھنے کو آیا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بھلا میں اگر تجھے کچھ بتلاؤں تو تجھے فائدہ ہوگا؟ اس نے کہا کہ میں اپنے دونوں کانوں سے سننا چاہتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چھڑی سے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ مبارک میں تھی زمین پر لکیر کھینچی جیسے کوئی سوچتے وقت کرتا ہے اور فرمایا کہ پوچھ۔ یہودی نے کہا کہ جس دن یہ زمین آسمان بدل کر دوسرے زمین و آسمان ہوں گے لوگ اس وقت کہاں ہوں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ اس وقت اندھیرے میں پل صراط کے پاس کھڑے ہوں گے۔ اس نے پوچھا کہ پھر سب سے پہلے کون لوگ اس پل سے پار ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مہاجرین میں جو محتاج ہیں۔ مہاجرین سے مراد وہ لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گھر بار چھوڑ کر نکل گئے اور فقر و فاقہ کی تکلیف پر صبر کیا اور دنیا پر لات ماری۔ یہودی نے کہا کہ پھر جب وہ لوگ جنت میں جائیں گے تو ان کا پہلا ناشتہ تحفہ کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مچھلی کے جگر کا ٹکڑا جو نہایت مزیدار اور مکوی ہوتا ہے۔ اس نے کہا پھر صبح کا کھانا کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے لیے وہ بیل کاٹا جائے گا جو جنت میں چرا کرتا تھا۔ پھر اس نے پوچھا کہ یہ کھا کر وہ کیا پئیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سلسبیل نامی چشمے کا پانی۔ اس یہودی نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا اور میں آپ سے ایک ایسی بات پوچھنے آیا ہوں جس کو دنیا میں کوئی نہیں جانتا سوائے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، یا شاید ایک دو آدمی اور جانتے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں تجھے وہ بات بتا دوں تو تجھے فائدہ ہوگا؟ اس نے کہا کہ میں اپنے دونوں کانوں سے سننا چاہتا ہوں۔ پھر اس نے کہا کہ میں بچے کے بارے میں پوچھتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مرد کا پانی سفید ہے اور عورت کا پانی سرد ہے۔ جب یہ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں اور مرد کی منی عورت کی منی پر غالب ہوتی ہے تو اللہ کے حکم سے لڑکا پیدا ہوتا ہے، اور جب مرد کی منی پر عورت کی منی غالب ہوتی ہے اللہ کے حکم سے لڑکی پیدا ہوتی ہے۔ یہودی نے کہا آپ نے سچ کہا اور بے شک آپ نبی ہیں۔ پھر وہ لوٹا اور چلا گیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے جب مجھ سے یہ سوالات کیے تو مجھے کسی چیز کا علم نہیں تھا حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا علم دے دیا۔ تو دوستو آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ بیٹا ہونے یا بیٹی ہونے کے پیچھے اس حدیث میں کیا حکمت بیان ہوئی ہے، یعنی مرد کا مادہ منویہ اگر طاقت میں زیادہ ہے تو وہ عورت کے مادہ منویہ پر غالب آئے گا تو بیٹا پیدا ہوتا ہے، جبکہ عورت کے مادہ منویہ کا طاقتور ہونا بیٹی کی پیدائش کی نشانی ہے۔ دوستو یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو اولاد دے اور جس کو نہ دے، بیٹے دے یا بیٹیاں یا دونوں دے دے، جیسا کہ قرآن پاک کی روشنی میں آپ کو بتلایا گیا۔ اس لیے انسان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ جن کے ہاں بیٹیاں ہوں انہیں بھی ناراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ بیٹیاں بھی تو اولاد ہی ہیں، اور بلکہ اس کا تفصیلی ذکر ہو گیا کہ بیٹیاں تو رحمت ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام شادی شدہ جوڑوں کو اولاد کی نعمت سے نوازے، اور جن کو بیٹوں کی خواہش ہے اللہ ان کو اولاد نرینہ سے نوازے، آمین۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔